کوئی چیज़ें کو ख़ास ठीक होती हुई नज़र नहीं आती, बल्कि शायद मज़ीद ख़राबी की तरफ हम चले जाएं। फ़ौरी तौर पे जो है वो डॉलर की प्राइस जो है वो नीचे आई थी, उसके बाद आपने फिर प्राइस में हाइक देखी। उसका रीज़न ये है कि इन अकॉर्डेंस विद एस्ट्रोलॉजी चार्ट उसकी वजह से इकॉनमी अभी बेहतर होने नहीं जा रही। तो उसके अंदर हम ये देखते हैं कि कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ने जा रहा, बल्कि क्राइसिस में इजाफा होता हुआ नज़र आता है। खान साहब ने तो टेलीथॉन किया है और जो ज़ाहिर है उनका ट्रैक रिकॉर्ड है खान साहब का कि उन्होंने जो चीज़ भी उनके पास आई है। जो ओपोनेंट्स हैं वो ज़ाहिर है इस वक्त जो इमरान खान साहब के सितारे हैं, जो सैयारे जो प्लैनेट्स हैं, वो ओपोनेंट्स को भी शिकस्त देते हुए नज़र आते हैं। अच्छा। उनके प्लैनेट्स इस तरह से अल्लाह ताला की तरफ से लग गए हैं कि जी वो 14 अरब उन्होंने कर लिया, तो जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने क्यों नहीं किया। खान साहब अभी और पैसा भी पुल इन करेंगे दुनिया से, और पैसा भी आएगा पाकिस्तान। पैदाइश से लेके एंड एज तक शोहरत का ऐसे ही हाल है, डे बाय डे वो बढ़ती ही रहेगी। यानी वो अलहदा जिस वक्त PDM ने होना है बेस वहाँ से बनेगी, अटैच करेंगे, उनसे अलहदा होंगे। ठीक है, PDM का ब्रेकअप है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं डेली धरती। नाजरीन, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली, जो कि एस्ट्रोपामिस्ट, रंग रोशनी, खुशबू और कुरान और हदीस की मदद से मुख्तलिफ इमराज के इक़साम का इलाज करते हैं। आज हम इनसे जो बातें करेंगे वो बहुत ज़बरदस्त बातें हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह का। सर, आज ज़रा सियासत को मैं बीच में लेकर आया हूँ, क्या आप तैयार हैं? सियासत पहले बीच में जी है, इस मुल्क में सियासत ही तो है इस वक्त। अच्छा सर, रातों रात हमारा वज़ीर ख़जाना चेंज हो गया, इसहाक डार साहब बन गए। अगर वो आ जाते हैं तो आपको क्या लगता है कि ये जो लोग परेशान हैं, बिजली के बिल ज़्यादा आ गए और जो मामलात उनसे तंग थे मुफ्ती इस्माइल साहब से, तो क्या वो हालात बेहतर होंगे? लेट्स होप फॉर द बेस्ट। मगर ये कि जो एस्ट्रोलॉजी है, एस्ट्रोलॉजी का जो चार्ट है, अगर हम पढ़ते हैं पाकिस्तान का चार्ट, तो उसके अंदर हम ये देखते हैं कि कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ने जा रहा, बल्कि क्राइसिस में इजाफा होता हुआ नज़र आता है। क्योंकि इस वक्त जो है पाकिस्तान की प्लानिटरी पोजीशन जो भी चेंज हुई है, जिस तरह के भी मामलात हुए हैं, इसका मुतहम्मिल नहीं था पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोलॉजी। तो अगर हम बात करते हैं वज़ारत ख़ज़ाना को रिलेट करते हैं हम इससे पाकिस्तान के हालात की चेंज से, तो कोई खातिर खा इजाफा इसहाक डार साहब के आने से नहीं नज़र आता। पाकिस्तान का जो बर्थ चार्ट जब हम पढ़ते हैं तो जो प्लैनेट्स हैं, सैटर्न है, इसके अलावा मार्स है और जुपिटर, वो पहले ही थोड़ी सी इस हिसाब से टाइट पोजीशन में है कि जो फाइनेंसेस के मैटर्स हैं वो भी ठीक नहीं होंगे। तो मैं नहीं समझता कि एस्ट्रोलॉजिकली अगर मैं देखता हूँ कोई चीज़ें को ख़ास ठीक होती हुई नज़र नहीं आती, बल्कि शायद मज़ीद ख़राबी की तरफ हम चले जाएँ। जैसे ही इनकी खबर सुनने में आई है तो डॉलर जो है एकदम 5 रुपये नीचे चला गया। डॉलर नीचे जाने से हमने ये देखना है कि हमारी जो प्लानिटरी पोजीशन है वो इसको कैसे डिस्क्राइब कर रही है। हम डे टू डे बेसिस के ऊपर चार्ट को पढ़ते हैं, पाकिस्तान को भी, शख्सी जायचा जो है वो भी। तो हम ये देख रहे हैं, आपको शायद याद होगा कि जिस वक्त ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, तो इसमें फ़ौरी तौर पे जो है वो डॉलर की प्राइस जो है वो नीचे आई थी। उसके बाद आपने फिर प्राइस में हाइक देखी। उसका रीज़न ये है कि फ़ौरी तौर पे जो नीचे आई, मार्स की रेट्रोग्रेशन थी। मार्स जो है वो उल्टी चाल वापस चल रहा था, और वो भी चल रहा था तो वो चीज़ें थोड़ी थोड़ी रिवर्स हो रही थी। रेट्रोग्रेशन में ये होता है कि जिस वक्त पूरा कंप्लीट रेट्रोग्रेशन का प्रोसेस मुकम्मल होता है तो वो प्लैनेट जो है एक जगह पे ठहरता है। जब ठहरता है तो हमने वहाँ से वैल्यू उसकी हॉरोस्कोप के अंदर कैलकुलेट करनी होती है। तो अभी भी वो ठहरा हुआ है, और अभी भी अगर प्राइस थोड़ी सी नीचे आपको नज़र आएगी, जितनी नीचे आई है उससे थोड़ी सी ज़्यादा ऊपर चली जाएगी। पेट्रोल वाला साहब ही हो गया कि 2 रुपये कम किए, बढ़ा 25 रुपये दिए। हाँ, ये तो ऐसे ही है। एक दो ममालिक ऐसे हैं कि जिन्होंने डॉलर को फिक्स किया हुआ है। UAE की मैं मिसाल आपको देता हूँ। उनकी इकॉनमी जो है वो स्ट्रॉन्ग है, और अल्लाह ताला ने उन पर मेहरबानी की है कि अब सारे का सारा जो प्लानिटरी पोजीशन है उसकी इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग करता हुआ नज़र आ रहे हैं प्लैनेट्स। तो हम जब चार्ट पढ़ते हैं पाकिस्तान का, पाकिस्तान बाय बर्थ जो है वो लियो है। ठीक है, पाकिस्तान का जो नेटल चार्ट जब हम पढ़ते हैं, नेटल पहला खाना जो हम आगाज़ का खाना पढ़ते हैं,
اس میں پاکستان جو ہے وہ 14 اگست، ٹھیک ہے جی. تو ہم اس حساب سے اگر اس کو پڑھتے ہیں تو پھر اس میں یہ پوزیشن جو ہے وہ اس وقت کی کرنٹ جو ٹرانزٹ پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ ابھی پھر ڈالر جو ہے اوپر جائے گا. میں مارس کو پڑھتا ہوں. مارس جو ہے وہ کرنسی کو ڈیل کرتا ہے. ان اکارڈنس ود ایسٹرولوجی چارٹ وہ یہی ہے کہ مارس اس وقت جس پوزیشن میں ہے اس کی وجہ سے اکانومی ابھی بہتر ہونے نہیں جا رہی. نیکسٹ سر میرا کویشچن یہ ہے کہ خان صاحب اب لانگ مارچ کی طرف کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ میں نے اب لانگ مارچ پہ جانا ہے، اور سب سے اچھی چیز جو انہوں نے بتایا ہے کہ جی 14 ارب میں نے اکٹھا کیا ہے 8 گھنٹے میں سیلاب زدگان کے لیے، تو یہ کافی اچھی اچیومنٹ ہے. خان صاحب نے تو ٹیلی تھون کیا ہے اور جو ظاہر ہے ان کا ٹریک ریکارڈ ہے خان صاحب کا کہ انہوں نے جو چیز بھی ان کے پاس آئی ہے انہوں نے ان کا اس کا صحیح استعمال کیا ہے. اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیں. 3 ہسپتال بنائے ہیں، 2 یونیورسٹیز جو ہیں وہ بنائی ہیں انہوں نے، اور انہوں نے ساری ڈونیشنز ہی لے کے بنائی ہیں. اور اس میں جو بینیفٹ ہے آپ یہ دیکھیں گے دنیا کے دوسرے ممالک سے بھی لوگ آ کے علاج کرواتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے کہ جو انہوں نے پیسے اکٹھے کیے ہیں وہ کام میں آئیں گے. جو اوپوننٹس ہیں وہ ظاہر ہے اس وقت جو عمران خان صاحب کے ستارے ہیں جو سیارے جو پلینٹس ہیں وہ اوپوننٹس کو بھی شکست دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کے پلینٹس اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے لگ گئے ہیں. اوپوننٹس ان کے کہتے ہیں کہ جی وہ 14 ارب انہوں نے کر لیا، تو جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ جب وہ وزیر اعظم تھے تو سیلاب اس طرح کا نہیں آیا تھا. یہ تو بلکہ ان کی کریڈیبلٹی ہے خان صاحب کی کہ وہ وزیر اعظم نہیں بھی ہیں تو دنیا ان کے اوپر ٹرسٹ کرتی ہے. خان صاحب کے جو پلانٹری اسپیکٹس ہیں اس وقت جو نظریں بنی ہوئی ہیں مختلف سیاروں کی وہ اسی طرح کی ہیں. خان صاحب ابھی اور پیسہ بھی پول ان کریں گے دنیا سے، اور پیسہ بھی آئے گا پاکستان. 8 گھنٹے میں 14 ارب یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی. ایسٹرالوجی کے حساب سے خان صاحب جو ہیں وہ بائی برتھ ٹھیک ہیں. پیدائش سے لے کے اینڈ ایج تک شہرت کا ایسے ہی حال ہے، ڈے بائی ڈے وہ بڑھتی ہی رہے گی. بہت شکریہ سر. اچھا سر پی ڈی ایم کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ یہ مہینہ جو ہے جو 22 ستمبر سے شروع ہوا ہے ایسٹرالوجی کے حساب سے یہ اکتوبر شروع ہو گیا ہے. اکتوبر اور نومبر 2 ڈیسائسو مہینے. اکتوبر میں فیصلہ ہو جائے گا، بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. نومبر کا چارٹ جب ہم پڑھتے ہیں پاکستان کا اس میں یہ ہے کہ جو ڈس انٹیگریشن ہے یعنی علیحدگی آپس میں ہی. اچھا ٹھیک ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں، آن ریکارڈ رکھیے گا کہ بلاول صاحب اور زرداری صاحب جو ہیں وہ آغاز کریں گے اس چیز کا. یعنی وہ علیحدہ جس وقت پی ڈی ایم نے ہونا ہے بیس وہاں سے بنے گی. پی ڈی ایم جو ہے وہ مجھے لاسٹ کرتی ہوئی نظر نہیں آتی نومبر تک. اس کے بعد ہر پارٹی اپنے اس کے بیس کے اوپر آئے گی. بلکہ میں آپ کو یہ بھی کہہ دیتا ہوں پی ڈی ایم میں سے کچھ پارٹیز ایسی ہیں اگر ہم کر رہے ہیں نا ساؤتھ اور نارتھ کی سائڈ یا ویسٹ کی سائڈ کی جو پارٹیز ہیں اس وقت 2 سمتیں نارتھ اور ویسٹ وہ خان صاحب کو فیور دیتی ہوئی نظر آتی ہیں. ان کے ہی ساتھ رہ کے وہ خان صاحب کو اٹیچ کریں گے، ان سے علیحدہ ہوں گے. ٹھیک ہے. پی ڈی ایم کا بریک اپ ہے. ایک منطقی جو چیز ہے ایسٹرالوجی وہ بتا رہی ہے کہ ڈس انٹیگریشن ہے کیونکہ ہر پارٹی کی پلانٹری پوزیشن علیحدہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو پلانٹس جو ہیں وہ اس وقت فیور میں جاتے ہیں. عمران خان صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں تو یہ کہ اٹیچمنٹ جو ہے اس کی کوشش کی جائے گی. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر محمد علی صاحب نے جو باتیں کہی ہیں. آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے. کیا یہ جو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی لگتا ہے ایسا؟ کیونکہ ہمیں ویٹ ہوتا ہے آپ کے کمنٹس کا. تو یہ کیسی لگی میری ویڈیو؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہم ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنے میزبان فلک شیخ کو دیں اجازت. اللہ حافظ.